जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा पाक रूह का हो। कमर ज़ुबान की तरफ से आप सब देखने और सुनने वालों को बहुत बहुत सलाम। पिछले सरमन में हमने इस बात को देखा कि खुदा हमें बरकत देना चाहता है, तो आज भी हम ये उसका सेकंड पार्ट है, उसी को हम आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले कि हम सुने खुदा की आवाज़ को, दुआ करते हैं और मेरी दरख्वास्त है कि अपनी आंखों को बंद करें। ऐ खुदा, हम तेरी मदद के तलबगार हैं, अपना कुदरत वाला और जलाली हाथ बढ़ा दे। देखने और सुनने वालों को जब जब भी सुने तेरे लोग तेरी बरकत ठहरे, अपने ऊपर भी तेरे पाक रूह का गहरा मसा मांग लेता हूँ, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। अजीजों, देखते हैं यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 18वां बाब, उसकी पहली आयत से इस तरह से लिखा है। खुदाम का कलाम यिर्मयाह पर नाज़िल हुआ कि उठ और कुम्हार के घर जा, और मैं वहां अपनी बातें तुझे सुनाऊंगा। तब मैं कुम्हार के घर गया और क्या देखता हूं कि वो चाक पर कुछ बना रहा है। उस वक्त वो मिट्टी का बर्तन जो वो बना रहा था उसके हाथ में बिगड़ गया। तब उसने उससे जैसा मुनासिब समझा एक दूसरा बर्तन बना लिया। खुदाम के कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सब बरकत पाएं। मेरे अजीजों, हर इंसान अपनी जिंदगी में ब्लेसिंग चाहता है, खा वो दुनिया के किसी भी हिस्से में क्यों ना रह रहा हो, लेकिन हमें मिरेकल की जरूरत होती है। खा हम गरीब हो या अमीर हो, बट वी नीड मिरेकल। और खुदा का भी ये मंसूबा है और खुदा के कलाम में इस बात को लिखा गया है। अगर हम पढ़कर देखें, इफ्सियों 3 बाब, उसकी 20वीं आयत में इस तरह से लिखा है। अब जो ऐसा कादर है कि उस कुदरत के मुवाफिक जो हम में तासीर करती है, हमारी दरख्वास्त और ख्याल से बहुत ज्यादा काम कर सकता है। यानी कि खुदा हमारी सोचों और ख्यालों से बढ़कर हमें बरकत देना चाहता है, लेकिन बाज़ औक़ात हमारी बरकत में रुकावट हम बुज़ाते खुद होते हैं। आज का जो मज़मून है, बरकत में रुकावट, हर्डल्स इन ब्लेसिंग। मेरे अजीजों, इस बात को याद रखें, हमारी बरकत में जो सबसे बड़ी रुकावट है, खुदा ने कहा है हम भी बरकत चाहते हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आती है कि हमें बरकत से पीछे क्यों रह जाते हैं। इस बात को याद रखें कि ये चीजें सारी बरकत नहीं। हमने लास्ट सरमन में सुना, आप इसे मेरी फेसबुक आईडी पर देख सकते हैं। हमने जैकब के बारे में, याकूब के बारे में सुना कि उसके पास सब कुछ था, लेकिन फिर भी वो खुदा से कहता है कि तू मुझे बरकत दे। जब वो फरिश्ते के साथ कुश्ती लड़ रहा था, तो फिर भी उसके अंदर एक तमन्ना, एक भूख और प्यास थी, और वह कहता है कि जब तक तू मुझे बरकत ना दे, मैंने तुझे जाने नहीं देना है। हालांकि सारा मुआल मुआशी, नौकर चाकर, लौंडिया, खानदान, बीवी, बच्चे, सब कुछ उसके साथ था, लेकिन एक तमन्ना उसके अंदर, एक थर्स्ट थी, एक प्यास थी। तो इस बात को याद रखें कि खुदा हमें भी बरकत देना चाहता है, लेकिन हमारी बरकत में जो एक बहुत बड़ी रुकावट है वो हमारा रवैया है, हमारा एटीट्यूड है, हमारा बिहेवियर है, हमारी आदतें हैं, जिनमें हमारा गुस्सा भी शामिल हो सकता है, हमारी नाराजगियां भी शामिल हो सकती हैं, हमारा अंदाज़े फिक्र हो सकता है, हमारी हालत हो सकती है, और हमारा ज़हनी रवैया हो सकता है। ये सारी चीज़ें बाज़ औक़ात हमारी ब्लेसिंग को
रोक देती हैं और हम बरकत हासिल नहीं कर सकते। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा अपने बंदा यिर्मयाह से कहता है कि जा, मैं तुझे कुम्हार के घर में भेजता हूँ, वहां पर जा और मैं तुझे वहां पर कुछ बात सिखाऊंगा। तो मेरे अजीज इस बात को याद रखें कि जब हम कुम्हार की जिंदगी के बारे में और उसके काम के बारे में देखते हैं और जानते हैं तो इस बात को याद रखें कि सबसे पहले कुम्हार क्या करता है कि वो बर्तन बनाने के लिए मट्टी को सिलेक्ट करता है, उसको चुन लेता है, और फिर जब उसको चुन लेता है तो उसके बीच में से वो पत्थर, कंकरियां और दूसरी चीजें ऐसा से खत्म करता है। उस मट्टी को बार बार वो नरम करता है, गूंदता है और फिर ऐसा उसे तैयार करता है ताकि वो बर्तन बनाने के लिए तैयार हो जाए। और फिर ऐसा भी होता है कि जब वो मट्टी तैयार हो जाती है तो उसे वो थोड़ी देर के लिए छोड़ देता है ताकि उसमें से हवा निकल जाए और जो बुलबुले हैं वो सारे खत्म हो जाए और जो मट्टी है वो बिल्कुल तैयार हो जाए। जब तक उसमें से हवा खत्म ना हो, जब तक उसमें से पत्थर खत्म ना हो, जब तक उसमें से ढेले खत्म ना हो, वो मट्टी कभी बर्तन नहीं बन सकती है। जब तक मट्टी अपने साथ को ना छोड़े, उसको अपने आप को छोड़ना होता है कुम्हार के हाथों में, तो फिर भी वो बेहतरीन बर्तन बन सकता है। एक बात को याद रखें कि कुम्हार जो है ये खुदा की शबीह को पेश करता है और खुदा ने हमें चुना है। जिस तरह कुम्हार मट्टी को चुन लेता है, खुदा ने भी हमें चुना है। आप चुने गए हैं, आप बरकत के लिए चुने गए हैं, आप मौजज़ात के लिए चुने गए हैं, आप खुदा की खिदमत करने के लिए चुने गए हैं, आप खुदा का जलाल ज़ाहिर करने के लिए चुने गए हैं। आप चुने गए हैं कि आप प्रोफेटिक वर्ड बोले दूसरों के लिए, आप चुने गए हैं कि आप दूसरों के रखों में खड़े हो सके, आप चुने गए हैं कि आप दूसरों के लिए बरकत का सबब बन सके। खुदा ने आपको चुना है, खुदा ने मुझे चुना है और खुदा ने हम सबको चुना है, हम चुने गए हैं। और जिस तरह कुम्हार मट्टी को चुन लेता है और खुदा के कलाम में ग्रंथियों के खात में हम देखते हैं कि वहां पर लिखा है कि तुमने नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया। ये चॉइस हमारी नहीं है, ये चॉइस खुदा की तरफ से है। खुदा बाप ने हमें चुना है और उसके कलाम में लिखा है कि उसने अपनी हथेली पर हमारी सूरत बना रखी है। यानी कि हर इंसान को उसने डिफरेंट खूबियां दी हैं, सिफात दी हैं। और अगर इस बात को याद रखें, जब हम एयरपोर्ट पर दूसरे मुल्क में जाते हैं तो वहां पर हमारी आंखों को चेक किया जाता है, तस्वीर ली जाती है और हमारे ये जो उंगलियों के निशान होते हैं इन्हें लिए जाते हैं। अभी पूरी दुनिया में तकरीबन 7.5 पौने 8 अरब आबादी है, लेकिन हर एक की उंगलियों के निशान फर्क है, हर एक की आंखें फर्क है, क्योंकि खुदा ने हमें यूनिक बनाया है, खुदा ने हमें स्पेशल बनाया है। आप खुदा के स्पेशल लोग हैं, आप खुदा के चुने हुए लोग हैं, आप खुदा के बरगज़ीदा लोग हैं। आप आम लोग नहीं हैं, आप बरकत के फरजंद हैं, आप बरकत की बेटे हैं। इस बात को आपने हमेशा अपनी जिंदगी में याद रखना है। और फिर खुदा के कलाम में लिखा है कि कुम्हार जब वो बर्तन बना रहा था तो वो बर्तन उसके हाथ से बिगड़ गया है, कुम्हार के हाथ में, लेकिन वो बिगड़ गया है, मालिक के हाथ में, लेकिन फिर भी बिगड़ गया है। बाज़ औक़ात हम बरकत के लिए चुने जा चुके हैं, लेकिन हमारे रवैये, हमारा बिहेवियर, हमारी आदतें, हमारी हरकतें, हमारी नाराजगियां हमसे बरकत को रोक देती है और हमारी जो ब्लेसिंग है ये स्टॉप हो जाती है। मेरे अजीजों, अगर आप बड़ी देर से आपकी बरकत रुकी हुई है तो अपने आप को चेक करें, दुआ करें और खुदा से पूछें क्या रुकावट है और इकरार करें और खुदा के फजल से आपकी बरकत फिर से रिस्टोर हो जाएगी। अगर हम दूसरा शमूएल उसका 12वां बाब उसकी 10वीं आयत पढ़े तो वहां पर लिखा है, सो अब तेरे घर से तलवार कभी अलग ना होगी, क्योंकि तूने मुझे हकीर जाना और हित्ती ओरिया की बीवी ले ली ताकि वो तेरी बीवी हो। अजीज, सुबह को याद रखे, मैं दाऊद की बात कर रहा हूं
اور یہ جو ورڈ تھے کہ تیرے گھر سے تلوار ختم نہیں ہوگی، یہ خداوند نے اس کے لیے فرمائے۔ اب داؤد کون ہے؟ داؤد خدا کا چنا ہوا، برگزیدہ، خدا کا پیارا، خدا کا لاڈلا، خدا کی حضوری کا بھوکا اور پیاسا، خدا کے گھر کو بہتر بنانے والا، قواعد کو بہتر بنانے والا، بہت سارے حمد و ثنا کے گیت اس نے خداوند کے لیے، بہت سارا کام اس نے خداوند کے لیے کیا۔ لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ خدا اسے کہہ رہا ہے کہ تیرے گھر سے تلوار کبھی الگ نہ ہوگی، تیرے گھر سے کبھی یہ چیزیں ختم نہ ہوگی۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا تھی؟ اس کا اپنا رویہ کیا تھا جو اس نے اپنے سپاہی کے ساتھ اور اس کی بیوی کے ساتھ کیا۔ اس نے اپنی طاقت کا، اس نے اپنے اختیار کا غلط استعمال کیا، اس نے ان چیزوں کو غلط استعمال کیا، اس نے اپنے سپاہی کو مروا دیا، اور جس کی وجہ سے یہ بات، اس کا رویہ خدا کو پسند نہیں آیا ہے، خدا اس سے خوش نہیں ہے۔ بے شک وہ خدا کا پیار ہے، لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ اس پر یہ بات کہی گئی کہ لعنت اور تلوار کبھی تیرے گھر سے ختم نہ ہوگی، کیونکہ جو تیرا بیہیویئر ہے لوگوں کے ساتھ، اپنے متحد لوگوں کے ساتھ، یا اپنے عوام کے ساتھ، یا اپنے عزیزوں کے ساتھ، یا اپنے سسرال کے ساتھ، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس لیے میرے عزیز تیری برکت رکی ہوئی ہے، کیونکہ خدا ہمارے رویوں پر نظر کرتا ہے، خدا ہمارے ایٹیٹیوڈ پر نظر کرتا ہے، خدا ہمارے بیہیویئر پر نظر کرتا ہے۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 12ویں چیپٹر ہی میں کہ داؤد کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے ہتی اوریا کی بیوی کے بدن سے۔ اب جب وہ بیٹا پیدا ہوتا ہے تو وہ بیمار ہے۔ اب داؤد اس کے لیے 7 دن، سنیں بڑی مزیدار سٹوری ہے، داؤد اس کے لیے 7 دن کا دعا روزہ رکھ کر اپنے فرش پر لیٹ جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس نے اپنا شاہی تاج بھی یقیناً اتار دیا ہوگا، اپنا شاہی لباس بھی اس نے اتار دیا ہے، اور پھر اس نے ٹاٹ اوڑھ لیا ہے، اور 7 دن کا دعا روزہ رکھ کر کے میں نے کچھ نہیں کھانا پینا ہے۔ یہ ساری سٹوری آپ پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ اس بیٹے کو زندگی مل جائے۔ داؤد نے بڑے جتن کیے کہ اس لڑکے کو زندگی مل جائے، اس کی زندگی میں معجزہ ہو جائے، اس کی زندگی میں برکت آ جائے، لیکن خداوند نے برکت نہیں دی، خداوند نے برکت نہیں دی، خداوند نے داؤد کی نہیں سنی۔ بے شک خدا نے داؤد سے کہا کہ تو مجھ سے پیار بھی کرتا ہے، تو اقرار کرنے والا شخص ہے، تو میرے دل کے موافق ہے، تو میرا گھر بنانا چاہتا ہے، تو نے میرے گھر کے لیے بہت سارا مال اکٹھا کر لیا ہے، لیکن اس بات کو یاد رکھ کہ میں تیرے غلط رویے کے ساتھ تیرے ساتھ کھڑا نہیں ہوں، میں تجھے برکت نہیں دوں گا، اور میں تیری دعا کا جواب نہیں دوں گا۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لڑکا مر گیا۔ خدا نے داؤد کی دعا کا جواب نہیں دیا، بلکہ لکھا ہے کہ وہ لڑکا مر گیا۔ بعض اوقات ہماری بھی دعائیں رکی ہوتی ہیں۔ یہاں وہ شخص ہے، پورے پاک کلام میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے ایک شخصیت کے بارے میں کہا ہے کہ یہ شخص میرے دل کے موافق ہے۔ ہم داؤد کی زبردست جنگیں پڑھتے ہیں، کس طرح سے وہ عہد کے صندوق کو یروشلم میں لے کر آتا ہے، کتنا زبردست جالا ہے، سرمہ ہے، خدا سے پیار کرنے والا ہے، لیکن جہاں پر اس کا بیہیویئر خراب ہوا ہے، اس کی عادت خراب ہوئی ہے، اور اس کی زندگی میں یہ گھاٹا آ گیا، تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے بھی اپنا رخ اس سے موڑ لیا، اور خدا نے کہا میں نے تیری دعاؤں کا جواب نہیں دینا۔ بے شک تو اس لڑکے کے لیے بعض اوقات ہم بھی 7 دن کا روزہ رکھتے ہیں، 14 دن کا روزہ رکھتے ہیں، 21 دن کا روزہ رکھتے ہیں، 40 دن کا روزہ رکھتے ہیں، زمین پر روندے پڑے رہتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں، گریہ زاری کرتے ہیں، بعض اوقات ہم بہت سارے جتن کرتے ہیں، لیکن ہماری دعا کا جواب نہیں آتا ہے۔ جواب اس لیے نہیں آتا ہے کہ ہمارے جو ریلیشن ہے دوسروں کے ساتھ وہ ٹھیک نہیں ہے، ہم خدا کے حکم کو نہیں مانتے ہیں، ہم خدا کی باتوں کو حقیر جانتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہماری جو برکت ہے یہ رکی رہتی ہے۔ سنیں ڈیئر چرچ دھیان سے، آپ کی جو برکت ہے، آپ کی جو برکت ہے یہ لوگوں کے بیچ میں سے ہو کر آتی ہے۔ آپ کی برکت چرچ کے لوگوں کے بیچ میں سے ہو کر آتی ہے۔ آپ کا
रवैया चर्च के लोगों के साथ, अपने ससुराल के साथ, अपने माँ बाप के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ, अपने अजीजों के साथ क्या है? अगर आपका रवैया अपने अजीजों के साथ या चर्च के लोगों के साथ ठीक नहीं है तो इस बात को याद रखें, आप कभी भी बाप बरकत नहीं बन जाते हैं। ये सबसे बड़ी रुकावट है। यहां पर दाऊद हम देखते हैं कि इसका रवैया हित्तियोरिया के बारे में ठीक नहीं था, लेकिन खुदा ने उसे जज किया। इस बात को याद रखें कि खुदा दाऊद का भी खुदा है, खुदा हित्तियोरिया का भी खुदा है, खुदा अमीर का भी खुदा है, खुदा गरीब का भी खुदा है, खुदा अमेरिकन का भी खुदा है, और खुदा पाकिस्तान का भी खुदा है। खुदा हर एक से प्यार करता है, खुदा हर एक से मोहब्बत करता है, और खुदा हर एक की सुनता है और जवाब देता है। फिर से कहने लगा हूं, आपकी बरकत आपकी जिंदगी में इस वजह से आती है, आपके रवैयों की वजह से। अगर आपका ईमानदारों के साथ, खादमों के साथ, अजीजों के साथ आपका एटीट्यूड ठीक नहीं है तो आप कभी भी बाप बरकत नहीं बन सकते हैं, क्योंकि आपकी बरकत थ्रू द चर्च और लोगों के जरिए आपकी जिंदगी में आती है। इस बात को याद रखें, खुदा इन छोटी छोटी चीजों को वॉच करता है और मेरे अजीजों देखता रहता है। मट्टी खुदा के हाथ में है, हम चुने गए हैं, प्रोसेस है। और जब कुम्हार मट्टी को लेता है, उसमें से पत्थर और कंकरियां चुनता है और फिर उसे एक पेस्ट बनाता है गूंद गूंद कर, और फिर उसे छोड़ देता है। बस औकात मेरे अजीजों याद रखें कि जब हमें मौजज़ात मिल जाते हैं, बरकत मिल जाती है, हमें ताकत मिल जाती है, हमें इख्तियार मिल जाता है, तो हम फूल जाते हैं। और वैसे ही हमारी कौम बहुत जल्द फूल जाती है। हम किसी भी मुल्क में हों, बहुत जल्द हमें हवा बढ़ जाती है। तो इसलिए खुदा हमें छोड़ता है, खुदा हमें उन सफरिंग से गुजारता है, ताकि हमारे अंदर जो दुनिया में रहते हुए एयर आ गई है, हवा आ गई है, वो हमारी जिंदगी से खत्म हो जाए। मेरे अजीजों, ये बर्तन खुदा के हाथ में है लेकिन बिगड़ गया है। बहुत सारे लोग हैं जिनके लिए खुदा का मंसूबा है, बरकत का मंसूबा है, खुदा उनसे प्यार करता है, लेकिन वो बिगड़े हुए हैं, उनकी आदतें बिगड़ी हुई हैं, उनके रवैये बिगड़े हुए हैं, उनकी सोचें बिगड़ी हुई हैं। ये बर्तन भी खुदा के हाथ में लेकिन बिगड़ गया है, खुदा के हाथों में बिगड़ गया है। हम खुदा के हाथों में भी हैं, हम चर्च भी जा रहे हैं, हम खादमों के घर भी आ जा रहे हैं, खादम आ जा रहे हैं, बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन बिगड़े हुए हैं, जिसकी वजह से आपकी ब्लेसिंग, आपके मौजज़ात, आपकी बरकत जो है ये स्टॉप हो चुकी है। बड़ा जरूरी है कि हम गौर करते रहें। यशुआ 7 बाब में एक वाकया दर्ज है कि ये शहर को फतह किया गया, यरदन को पार किया गया। ये दोनों मौजज़े यशुआ की रहनुमाई में हो, यानी कि यरदन का पानी एक तरफ हो गया और यरीहो की दोनों दीवारें गिर गई। और उसके बाद जब ये नेक्स्ट सिटी में जाते हैं आई को फतह करने के लिए, तो वहां पर इन्हें शिकस्त मिलती है, वहां पर ये हार जाते हैं, वहां पर इनके बंदे मर जाते हैं। और फिर जब उसकी वजह क्या थी, उसकी वजह क्या थी कि इनके अंदर स्पिरिट ऑफ प्राइड आ गई थी, फखर की रूह आ गई थी। और जब उन पर हमला करना था तो यह प्लान किया गया कि चंद लोग चले जाएं और जाकर ऐ के लोगों को, फौजों को मार लें। वो कुछ भी नहीं है, थोड़े से, लेकिन थोड़े से लोगों ने इस्राएलियों की दौड़ लगवा दी और इन्हें शिकस्त दी। और जब यशुआ और उसके लोग खुदा के आगे झुके हैं तो वहां पर खुदा ने कहा कि मैं ऐसे लोगों के साथ जिन्होंने अपने अंदर बाबल की चीजें रखी हैं, जिनके अंदर स्पिरिट ऑफ प्राइड है, मैं ऐसे लोगों के साथ तुझे फतह नहीं दे सकता, तुझे बरकत नहीं दे सकता और तुझे कामयाबी नहीं दे सकता हूं। ऐसे लोगों के साथ मैं ये रवैया नहीं रख सकता जब तक ये ठीक जगह पर ना हो। यशुआ कितना जबरदस्त बंदा है, लेकिन खुदा ने उसको भी शिकस्त दी, उसको भी शिकस्त का सामना करना पड़ा। वजह क्या थी?
وجہ کیا تھی؟ اس کی فوج کے اندر اسپرٹ آف پرائڈ آ گیا تھا. اس کے اندر، لوگوں کے اندر ہم دیکھتے ہیں، پوری سٹوری آپ پڑھ سکتے ہیں کہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بابل کی چیزوں کو، بعض اوقات ہم برکت تو چاہتے ہیں، خدا سے برکت چاہتے ہیں، لیکن بابل کی دنیا داری کی چیزیں ہم اپنے اندر رکھتے ہیں، جادوگری کی چیزیں ہم اپنے اندر رکھتے ہیں، بتوں کی ہم پوجا کرتے ہیں، اور برکت خدا سے ہم چاہتے ہیں. اس بات کو یاد رکھیں کہ اس طرح کے بت، اس طرح کی چیزیں ہم اپنے اندر رکھ کر خدا سے معجزہ اور خدا سے برکت اور خدا سے فتح حاصل نہیں کر سکتے ہیں. میرے عزیز اس بات کو یاد رکھیں. خدا کے کلام میں، پیدائش کی کتاب میں ہمیں یہ واقعہ نظر آتا ہے کہ یعقوب کی بیوی راخل جب وہ اپنے باپ کے گھر سے نکلی ہے، جب وہ اپنے باپ کے گھر سے نکلی ہے، تو آپ کو یاد ہوگا کہ وہ اپنے باپ کے بت چرا لائی ہے. اب یعقوب، اس کی بیویاں، اس کے بچے، اس کے نوکر، اس کی لونڈیاں، اس کے جانور اب راستہ میں ہیں. اور پھر یعقوب کا سسر پیچھا کرتا ہوا اپنے بندوں کے ساتھ ان کو گھیر لیتا ہے اور آ کر یعقوب پر الزام لگاتا ہے کہ تو نے میرے بت چرائے ہیں. اب وہاں پر یعقوب ایک بات کہتا ہے کہ جس کے پاس سے وہ بت ملے وہ زندہ نہیں رہے گا. ایک کرس کہی گئی، ایک لعنت کہی گئی میرے عزیزوں. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ باپ نے ساری تلاشی لی، لیکن جو بت تھے وہ راخل کے پاس ہے، بت راخل کے پاس ہے. بس اوقات ہماری زندگی میں اس بات کو یاد رکھیں، ان بتوں کا باپ کو پتہ نہیں ہے، ان بتوں کا شوہر کو پتہ نہیں ہے، ان بتوں کا خاندان کو پتہ نہیں ہے، لیکن ایک کو پتہ تھا اور وہ خدا کو پتہ تھا کہ بت کس نے چھپائے. ہم بعض اوقات سمجھتے رہتے ہیں ہماری یہ حرکت کسی کو پتہ نہیں چلے گا، میرے باپ کو پتہ نہیں چلے گا، میری بیوی کو پتہ نہیں چلے گا، میرے شوہر کو پتہ نہیں چلے گا. پتہ نہیں ہم کس کس کے ساتھ تعلقات بڑھاتے رہتے ہیں، کس کس کے ساتھ ملاقات کرتے رہتے ہیں، کس کس کے ساتھ زنا کاری، حرام کاری کرتے رہتے ہیں. لیکن اس بات کو یاد رکھیں، بے شک شوہر کو نہیں پتا، بے شک بیوی کو نہیں پتا، بے شک باپ کو نہیں پتا، بے شک ماں کو نہیں پتا، بے شک عزیزوں کو نہیں پتا، لیکن ایک کو پتا ہے جو واچ کر رہا ہوتا ہے آپ کے رویے کو، آپ کے بیہیویئر کو اور آپ کے ایٹیٹیوڈ کو. اب پھر کیا تھا؟ راخل راستے ہی میں مر گئی. لمبی عمر اس نے دیکھی اس کے رویے کی وجہ سے، اور یعقوب نے جو کچھ کہا تھا کیونکہ اس کی بیوی نے اپنے شوہر سے اور اپنے باپ سے یہ بہت کچھ چھپا لیا تھا. میرے عزیز اس وقت کو یاد رکھیں، خدا باز کرتا ہے ہمارے ایٹیٹیوڈ کو، خدا ہمارے رویوں کو دیکھتا ہے. اپنی زندگی سے غصے کو دور کیجئے، اپنی زندگی سے ناراضگیوں کو دور کیجئے، اور کوشش کیجئے کہ ہر ایک کے ساتھ ہمارے حالات بہتر سے بہتر ہونے چاہیے. بہتر حالات میں جب ہم انسانوں کے ساتھ بہتر حالات پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ خدا کی نظر میں بہتر ہوتا ہے اور خدا برکت دیتا ہے. جہاں پر دل سخت ہو جاتے ہیں، جہاں پر خاندان سخت ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو ایئر ٹائٹ کر لیتے ہیں، ان کی برکت بھی رک جاتی ہے. داؤد کے بارے میں دیکھا، یشوع کے بارے میں دیکھا، اور راخل کے بارے میں دیکھا. بلیسنگ دور ہوگی، ان سے بلیسنگ دور ہوگی. اور اگر ہم پہلا سیموئیل 10واں باب اس کی 6 آیت پڑھے تو وہاں پر لکھا ہے، تب خدا کی روح تجھ پر زور سے نازل ہوگی اور تو ان کے ساتھ نبوت کرنے لگا گا اور بدل کا اور ہی آدمی ہو جائے گا. خدا نے سول بادشاہ کو چنا، آپ بھی چنے گئے. سول کو کب چنا گیا؟ جب وہ اپنے باپ کے گدھے تلاش کر رہا تھا، باپ کے ڈونکی تلاش کر رہا تھا. ڈونکی تلاش کرتے کرتے، گدھے تلاش کرتے کرتے وہ اسرائیل کا بادشاہ ہونے کے لیے چنا گیا. کتنا خدا کا فضل. خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ میں نے بے وجودوں کو، نکموں کو اور حقیروں کو، بے وجودوں کو چن لیا ہے. پڑھنا چاہیے، ڈگریاں ہونی چاہیے، تھیولوجی کی ڈگری ہونی چاہیے، لیکن خدا کس سی وی کو دیکھتا ہے؟ خدا ہماری کسی سی وی کو نہیں دیکھتا ہے.
ہم شاید ڈگریاں دیتے ہیں لیکن خدا ہم اب یہ شخص کہتا ہے اور یہ تو پنجابی کہہ رہا ڈنگر لبن گیا سی اپنے جڑے گواج کے سنگ، لیکن اسرائیل کا بادشاہ ہونے کے لیے چنا گیا ہے، یہ بادشاہ ہونے کے لیے چنا گیا ہے اسرائیل کا، اور کر کیا رہا تھا؟ اس بات کو یاد رکھیں، یہ خدا کی محبت ہے۔ ہم بے شک گناہ گار ہوں، جب ہم گناہ گار ہیں، بے وجود ہیں، بے وقوف ہیں، لیکن جب خدا ہمیں چن لیتا ہے، خدا ہمیں بنانا چاہتا ہے، خدا ہمیں تیار کرنا چاہتا ہے، پھر خدا ہماری زندگی سے راست بازی کو دیکھتا ہے، راست بازی کے پھلوں کو دیکھتا ہے، پھر وہ دیکھتا ہے یہ نور ہے یا نہیں، پھر وہ دیکھتا ہے کہ یہ نمک ہے کہ نہیں، پھر وہ دیکھتا ہے کہ یہ مرضی کو پورا کر رہے ہیں کہ نہیں۔ جب آپ خدا کے ہاتھوں میں نہیں تھے تو آپ بے شک آپ گناہ کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن جب خدا نے آپ کو، میری بیٹی، میری بہن، میرے بھائی، میرے بزرگ، آپ کو چن لیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ آپ خدا آپ سے توقع کرتا ہے، خدا آپ سے ایکسپیکٹیشن لیتا ہے کہ یہ راست بازی کی، یہ نیکی کی، یہ اچھی زندگی گزارے اور یہ میرا جلال ظاہر کرے۔ سول بادشاہ کو چن لیا گیا، لیکن اس کے بعد ایک سپرٹ اس کے اندر آتی ہے داؤد کے بارے میں، اور وہ حسد کی سپرٹ تھی، سپرٹ آف جیلسی اس کے اندر تھی۔ اب اس حسد کی وجہ سے وہ داؤد کو مارنا چاہتا ہے۔ یہ سپرٹ آتی ہے جب زندگی میں حسد کرنا، اپنے سسرال سے حسد کرنا، اپنے عزیزوں سے حسد کرنا، تو یہ آپ کو تباہ کر دیتی ہے۔ آپ کے اندر سے خدا کا روح چلا جاتا ہے، آپ کے اندر سے خدا کی حضوری چلی جاتی ہے، اور پھر آپ روح القدس کے قبضے میں نہیں رہتے ہیں، اور پھر آپ بدروحوں کے قبضے میں چلے جاتے ہیں۔ اب سول کی سٹوری کو پڑھ سکتے ہیں، لکھا ہے کہ خدا کا روح اس سے جدا ہو گیا، اس کے رویے کی وجہ سے، اس کے رویے کی وجہ سے۔ عزیزہ چیک کریں خدا کا روح آپ کی زندگی میں کام کر رہا ہے کہ نہیں، اپنے آپ کو چیک کریں، صرف غیر زبانوں ہی تک نہ رہیں، یہ ہماری عادت بھی ہوگی ہے بولنے کی، لیکن چیک کریں کہ آیا میں روز خدا کے روح سے مامور ہو رہا ہوں کہ نہیں۔ یہ تو ابتدائی نشان ہے غیر زبانیں بولنا، اصل تو کام اس سے آگے ہے، یہ تو ایک گیٹ ہے، اس گیٹ سے داخل ہونا ضروری ہے، لیکن کام تو اصل آگے ہے۔ روح القدس کے پھل، خدا ہماری زندگی سے پھلوں کو دیکھتا ہے۔ اپنے آپ کو چیک کریں، کیا خدا کا روح میری زندگی میں ہے؟ کیا خدا کا روح میری زندگی میں ہے؟ کیا خدا کا روح میری زندگی میں ہے، یا اور کی روح میری زندگی میں آ گیا ہے؟ سول کو چنا گیا، سول کو پاک روح بخشا گیا، لیکن جب اس کا بیہیویئر تبدیل ہو گیا تو بدروہیں اس کی زندگی میں آ گئی، بدروہیں اس کی زندگی میں آ گئی، حاضری پہنا شروع ہو گئی، پنجابی سے کہہ لو حاضری پہنا شروع ہو گئی، اس کا رویہ نہیں بدل گیا تھا۔ خدا ایسے رویوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر آخر کیا ہوا؟ آخر کیا ہوا کہ آخر ساؤل اسرائیل کا بادشاہ نہ رہا، اس کا اینڈ برا ہوا، اس کے رویے کی وجہ سے، سپرٹ آف جیلسی کی وجہ سے۔ یہ تباہ کرتی ہے، حسد کی روح تباہ کرتی ہے۔ پیار کریں، معاف کریں، پیار کریں، معاف کریں، پیار کریں، معاف کریں۔ ضرور ہمیں ایسے بہن بھائی، ہمارے ایسے رشتہ دار ہم سے ملتے ہیں، ناراضگیاں ہوتی ہیں، لیکن یہ جلدی ختم ہونی چاہیے۔ سورج کے غروب ہونے سے پہلے یہ ختم ہونی چاہیے۔ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے عزیزوں کے ساتھ، اپنے چرچ میں جو لوگ ہیں، پھر سے میں دہرانا چاہتا ہوں، آپ کی برکت لوگوں کے ذریعے سے آتی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کیا ڈیل کرتے ہیں۔ آپ کو طاقت دی گئی ہے، آپ کو اختیار دیا گیا ہے، آپ کو بلیسنگ دی گئی، آپ لوگوں کے ساتھ کیسے ڈیلنگ کرتے ہیں، خدا اس کو واچ کرتا ہے، خدا اس کو واچ کرتا ہے۔ آپ کی بلیسنگ کا دارمدار آپ کے رویے کے ساتھ ہے جو آپ خدا کے لوگوں کے ساتھ رکھتے ہیں۔ کیا لکھا ہے کلام میں ابھی جو ہم نے پڑھا؟ لکھا ہے تب خدا کی روح تجھ پر زور سے نازل ہوگی اور تو نبوت کرنے لگے گا اور بدل کر ایک اور انسان ہو جائے گا۔ کتنی خوبصورت بات ہے۔ خدا ہمیں بدلنا چاہتا ہے، خدا ہمیں بدلنا چاہتا ہے، خدا ہمیں بڑا زبردست ایماندار بنانا چاہتا ہے، وہ آپ کو زبردست اپنی بندی بنانا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے آپ کے وسیلہ سے بڑا کام ہو، وہ چاہتا ہے آپ کے وسیلہ سے بیمار شفا پائیں، وہ چاہتا ہے آپ کے وسیلہ سے اندھے دیکھنا شروع ہو جائے، وہ چاہتا ہے آپ بدل جائیں، آپ کی تبدیل شدہ زندگی آپ کے خاندان کو، آپ کے ارد گرد
जो लोग हैं उनको तब्दील करते। लिखा है कि जब पाक रूह तुझ पर नाज़िल होगा, तेरी सोच तब्दील हो जाएगी, तेरे ख्यालात तब्दील हो जाएंगे, तेरा रवैया तब्दील हो जाएगा, तेरा बिहेवियर तब्दील हो जाएगा, तेरा एटीट्यूड तब्दील हो जाएगा। रुकावट को दूर करें, अपने आप को चेक करें। खुदा आपके लिए एक बड़ा मंसूबा रखता है। अजीजों, खुदा आपके लिए बड़ा मंसूबा रखता है। आपकी सोचों से बढ़कर, आपके ख्यालों से बढ़कर खुदा आपको बरकत देना चाहता है। अगर बरकत नहीं मिली है, अगर मौजज़ा नहीं मिला है, अगर कोई रुकावट है, तो उसको अपनी जिंदगी से दूर करें। सिंपली दूर करें। अपना रवैया, अपना एटीट्यूड, अपना बिहेवियर बेहतर से बेहतर बनाते चले जाए। अपने से नाराजगियां दूर करें, अपने से गुस्सा दूर करें, अपने मेल मिलाप को खुदा के लोगों के साथ बढ़ाएं। आप बरकत के फरजंद, बरकत की बेटियां बनती चली जाएंगी। आइए अपने आंखों को बंद करते हैं, अपनी जगह पर खड़े होते हैं। आइए दुआ करते हैं। मेरे अजीज, मेरे बुजुर्ग, मेरी माँ, मेरे बाप, मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरे बच्चों, अगर आपका रवैया ठीक नहीं है, उसमें नाराजगी है, उसमें गुस्सा है, आप हाइपर हो जाते हैं, आप बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, या आप ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं, आप इख्तियार का गलत इस्तेमाल करते हैं, तो मेरी हम्बली रिक्वेस्ट है, अगर आप बरकत हासिल करना चाहते हैं तो आज खुदा के सामने इकरार करें। अगर आपकी जिंदगी में है तो इकरार करें कि खुदा मेरा गुनाह मुझे माफ कर, और मेरी जिंदगी से गलत बिहेवियर, गलत सोचे, मनफी सोचे और गुस्सा, ये सारी चीजें मेरे कैरेक्टर से खत्म कर दे। मैं बरकत हासिल करना चाहता हूँ, मैं बरकत की बेटी बनना चाहता हूँ। ऐ मालिक परवरदिगार, जितने तेरे लोगों ने इकरार किया है, इस कलाम को सुनकर उनको मैं तेरी पाक हुजूर में लेकर आता हूँ। ऐ खुदा, मिन्नत है, हर एक को अपने बेटे के लहू से धो डाल, हर एक तेरे बेटे के लहू से धुल जाए, खानदान धुल जाए, बेटे बेटियां धुल जाए, और वो सारी चीजें जो छिपी हैं खुदा, वो सारी तमाम ऐसी स्पिरिट जो बैड हैं पाई जाती हैं, यीशु के नाम से तेरे लोग, तेरे बेटे बेटियां आजाद हो जाएं, हर तरह के फख्र से आजाद हो जाए, हर तरह के हसद से आजाद हो जाए, हर तरह के लस्ट से आजाद हो जाए, हर तरह की खुदा तमाम दुनियादारी की बातों से आजाद हो जाए, और तेरे लोग खुदा हकीकत में तेरे बेटे और बेटियां बन जाए यीशु मसीह के नाम से। हर एक को छू और बरकत दे, हर एक का रवैया तब्दील हो जाए, हर एक की सोच तब्दील हो जाए, हर एक के ख्यालात तब्दील हो जाए, और हम सब तेरी पाक मर्जी के मुताबिक ढलते चल जाए। खादमों को बरकत दे, इनकी कलीसियाओं को बरकत दे, इनके बीवी बच्चों को बरकत दे, और दुआ है कि इनके मुंह से निकली दुआ तेरी हजूरी में देखी जाए। मुल्क और कौमों पर तेरी बरकत छा जाए, कलीसिया पाकिस्तान पर तेरी बरकत आ जाए, कलीसिया आलमगीर पर तेरी बरकत आ जाए, कलीसिया लिविंग ब्रांच पर तेरी बरकत आ जाए, और बात करने वाले पर तेरी बरकत, तेरी कुदरत ठहरते चले जाए, तेरे लहू तेरे कलाम से, तेरे रूह से भरते चले जाए, मसीह यीशु के नाम से, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक बना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदार को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज में माफ कर, हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे ही हैं, आमीन। जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा पाक रूह का हो। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, अरुल कुदस की मीठी और शरीफाकत आप सबों के साथ, आपके घरानों और कलीसियाओं के साथ हमेशा हमेशा तक होता रहे, आमीन। खुदाम आप सबको बड़ी बरकत दे, और मेरी दरख्वास्त है कि आप जरूर इसे सुने, कमेंट्स करें और शेयर करें, ताकि आज का दौर मीडिया का दौर है, और इसके साथ साथ मेरा यूट्यूब चैनल है पास्टर कमर ज़मान, आप उसे भी सब्सक्राइब कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। खुदा का जलाल, खुदा की बरकत हमेशा आपकी जिंदगी पर है। गॉड ब्लेस यू।